मुस्लिम वॉइस चैनल के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज हम आपको एक जालिम बाप और उसकी नेक बेटी का वाक़या सुनाएंगे। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में आने वाली मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिलते रहे। दोस्तों, कहा जाता है कि पहले ज़माने में एक गाँव था जो ऊंचे पहाड़ों पर था और इस गाँव की ज़्यादातर आबादी यहूदियों की थी। वहाँ यहूदी रहते थे। इस गांव के पास एक बहुत ही बड़ा घना जंगल था जहाँ खतरनाक दरिंदे रहा करते थे। इस गांव में एक यहूदी लड़की अपने बाप के साथ रहती थी। वो बाप अपनी बेटी पर जुल्म करता था क्योंकि इस गांव का रवाज था कि वहाँ बेटियों से बहुत ज्यादा नफरत की जाती थी। सबसे बड़ी बात यह थी कि इस लड़की की माँ नहीं थी। वो बेचारी अपने घर के काम किया करती थी और खेतों की भी देखभाल किया करती थी। इसके अलावा उसके पास बकरियां भी थी जिनको चराने के लिए वो पहाड़ों पर ले जाया करती थी। एक दिन वो बकरियों के साथ पहाड़ पर गई। उसने बकरियों को चराने के लिए छोड़ दिया और खुद एक पेड़ के नीचे बैठ गई। उस लड़की को नींद आ गई और वो सो गई। जब उसकी आंख खुली तो इतनी देर में उसकी सबसे प्यारी बकरी न जाने कहाँ चली गई थी। उसने देखा कि उसकी सारी बकरियां तो मौजूद हैं लेकिन उसकी सबसे प्यारी बकरी गायब है। वो परेशान हुई और बकरी को ढूंढने लगी। इतने में बकरी भी एक तरफ से बोलने लगी। जब उस लड़की ने बकरी की आवाज का पीछा किया तो देखा एक पेड़ के नीचे वो बकरी बंधी हुई है और पानी पी रही है। वो बहुत हैरान हुई कि बकरी को यहाँ पर किसने बांधा। वो पास गई तो वहाँ एक झोंपड़ी बनी हुई थी। झोंपड़ी के अंदर कोई बुजुर्ग बैठे हुए थे। उनका चेहरा नूरानी था। बकरी को लेकर जब वो करीब गई और उसने अपनी बकरी को खोलना चाहा तो वो बकरी वहाँ से हिलने को तैयार ही ना थी। लड़की कहने लगी, ऐ मेरी प्यारी बकरी, क्या तुम मुझे भूल गई और यहाँ से जाना ही नहीं चाहती? बकरी अपनी जबान में कुछ बोलती रही। इस वक्त वहाँ वो बुजुर्ग आ गए और उन्होंने कहा कि बेटी यहाँ पर क्या कर रही हो? लड़की ने कहा, बाबा ये मेरी बकरी है, मैं उसे पहाड़ पर चराने के लिए लाई थी लेकिन वहाँ से भागकर यहाँ आ गई। अब आप ये मुझे दे दें, मैं उसे लेकर चली जाती हूँ। उससे पहले वो लड़की आगे बढ़ती उसे जोरदार चक्कर आ गए। गर्मी का मौसम था और उसे सांस लेने में दुश्वारी हो रही थी। जब उसकी सेहत थोड़ी अच्छी हुई तो बाबा ने कहा, बेटी लगता है तुम बहुत नींद करती हो। उसने कहा, बाबा दोपहर के वक्त मैं अपनी बकरियों को लेकर आती हूँ और उन्हें चराती हूँ। बाबा ने मुस्कुराकर कहा कि बताओ बेटी तुम्हें क्या चाहिए? उसने कहा, काश यहाँ बादल आ जाएं और ठंडी हवाएं चलने लगी और मौसम अच्छा हो जाए। वो दरवेश अल्लाह वाले कहने लगे कि अगर यही बात है तो तुम्हारी फरमाइश अभी पूरी कर देते हैं। इसके बाद उन्होंने वुजू किया और हाथों को बुलंद कर दिया और अपनी जबान में कुछ मांगने लगे। लड़की ने गौर से सुना तो वो कह रहे थे कि या अल्लाह पाक हमारी इस दुआ और इस बंदी की दुआ को कबूल कर ले, अल्लाह पाक हमारी सुन ले। वो बाबा दुआ करते जाते और रोते जाते यहाँ तक कि उनकी पलकें गीली हो गईं और फिर उनके मुंह से सिसकियों की आवाज आने लगी। वो पूरी तरह गिड़गिड़ा कर अल्लाह ताला से दुआ मांग रहे थे और वो लड़की उनकी हालत देखकर परेशान हो रही थी और सोचने लगी कि जिंदगी में बेशुमार लोगों को देखा है लेकिन इस तरह किसी को मांगते हुए पहली बार देखा है। और अजीब बात यह है कि वो न जाने किस से मांग रहे थे। उनका रोना बहुत अजीब और मुख्तलिफ था। पहले तो वो डर रही थी कि बाबा इतना क्यों रो रहे हैं। लड़की परेशान और खौफ के मारे बुजुर्ग बाबा को देख रही थी और सोच रही थी कि ये क्या कर रहे हैं और आखिर किस से मांग रहे हैं। इतने में अचानक वही सूरज जो अभी आंखें दिखा रहा था वो सूरज कहीं जाकर छुप गया। हवाएं जो बहुत ज्यादा गर्म थी ठंडी होने लगी। ऐसा लग रहा था कि कहीं पर बर्फ गिर रही हो। जंगल में हवा बढ़ती जा रही थी और पुरसुकून माहौल हो गया और आसमान पर बादल छा गए और बुजुर्ग ने एक बार फिर दुआ के लिए हाथ उठाए लेकिन इस बार वो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे। दुआ और शुक्र अदा करने के बाद वो उठे और उस लड़की की तरफ मुंह करके बैठ गए। उनकी सफेद दाढ़ी आंसुओं से तर हो गई। उन्होंने हाथ में मौजूद रुमाल उठाया और दाढ़ी को साफ किया और बोले, देख लो मेरा रब अपने किसी बंदे की बात नहीं टालता। लड़की कहने लगी, कौन सा रब? किसका रब? आप क्या कर रहे थे? क्या आप मुझे बताएंगे कि इस गर्मी में ये कैसा मौसम हो गया है? आप किस रब की बात कर रहे हैं? अल्लाह वाले कहने लगे, मैं उसी की बात कर रहा हूँ जो रब वाहिद है, उसके सिवा कोई रब नहीं, वो अकेला है, इसके सिवा हम किसी की इबादत नहीं करते। और जो तुमने मुझे देखा मैं उठा और बैठा वो नमाज पढ़ने का अंदाज था। ये मैं इबादत कर रहा था। मैंने 2 रकत नमाज अदा की और इसके बाद मैंने दुआ के लिए हाथ उठाए। मैं उसी से मांग रहा था और देखो उसने मेरी दुआ को सुन लिया। तो वो कहने लगे, अजीब माजरा मैंने देखा है, आप मुझे बताएं आप अपने रब को कैसे मनाते हैं?
وقت وہ کیسے آپ کی دعا سنتا ہے۔ اللہ والے مسکرائے اور کہنے لگے میں نے یہ بات اپنی ماں سے سیکھی ہے۔ جب میں چھوٹا تھا اور بچپن میں کوئی بھی بات مجھے منوانی ہوتی تو میں رونے لگتا۔ ماں سے میرا رونا برداشت نہ ہوتا، وہ تڑپ جاتی اور میری ہر خوشی پوری کر دیتی اور مجھے پیار کرتی۔ میں جو کہتا تھا وہی کرتی تھی۔ اس کے بعد اس بزرگ نے بتایا کہ اللہ نے مجھے ہدایت دی اور میں عالم دین کے پاس قرآن مجید پڑھنے لگا۔ تو میں بتا دوں کہ قرآن مجید ہماری مقدس کتاب ہے۔ میں قرآن پڑھنے جاتا تو ایک دن مولوی صاحب نے فرمایا اللہ ایک انسان سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ بزرگ کہنے لگے ایک دن وہ تھا کہ اور ایک آج کا دن ہے، میں روتا ہوں، گڑ گڑا کر مانگتا ہوں تو میرا اللہ مجھے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے اور میری جائز دعا سن لیتا ہے۔ یہ میرا کمال نہیں بلکہ اس رب کا کمال ہے۔ لڑکی کہنے لگی اس کا مطلب آپ جس رب کو مانتے ہیں اس نے پوری دنیا بنائی ہے، مجھے اور آپ کو اور میری بکریوں کو بھی اسی نے بنایا ہے۔ نہ صرف بکریوں کو بلکہ یہ درخت، چرند پرند بھی، چاند اور سورج اور زمین کا ذرہ ذرہ سب اسی نے بنایا ہے۔ بزرگ نے کہا کہ جہاں جہاں جاؤ گی بیٹی ہر جگہ کو اسی نے بنایا ہے۔ لڑکی کہنے لگی بابا کیا آپ مجھے کلمہ پڑھا سکتے ہیں، وہی کلمہ جسے پڑھ کر لوگ مسلمان ہوتے ہیں۔ بابا نے کہا آؤ مل کر میرے ساتھ وضو کرو۔ اس نے وضو کیا، بابا نے اس کو پورا طریقہ بتایا، پھر اس نے بابا کے پاس آ کر کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ بابا نے اسے نماز پڑھنے کا طریقہ بھی بتایا۔ وہ لڑکی بہت خوش تھی، اسے ایسا لگ رہا تھا کہ اس نے سب کچھ پا لیا، لیکن یہاں پر تو وہ خوش تھی، لیکن گھر پر اس کا باپ ایک ڈنڈا لیے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ لڑکی نے اپنے بکریوں کو لیا اور گھر پر آ گئی۔ باپ نے پوچھا تم کہاں سے آ رہی ہو؟ لڑکی نے بولا بابا وہ جنگل میں بکریاں چلی گئی تھیں تو ان کو ڈھونڈ کر لائی۔ باپ بیٹی کے قریب آیا تو زور سے اس کو مارنے لگا، وہ ظالم اسے مارتا جا رہا تھا۔ لڑکی بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو اس کے جسم میں اتنی بھی طاقت نہ تھی کہ وہ خود اٹھ پاتی۔ پھر اچانک سے اس کے ذہن میں وہی بزرگ بابا آئے۔ وہ بزرگ بابا ایسا لگ رہا تھا جیسے اسے کہہ رہے ہیں میری پیاری بیٹی اٹھو اور وضو کرو اور نماز پڑھو۔ اس کے بعد لڑکی اٹھ گئی۔ نماز پڑھنے کے بعد انہوں نے بزرگ کی طرح رونا شروع کر دیا، رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ اے میرے پیارے اللہ، میرا باپ مجھ سے محبت نہیں کرتا، میرے باپ کے دل میں میرے لیے محبت ڈال دے، وہ مجھ سے محبت کرنے لگے۔ میرے باپ کے دل میں تو اسلام کی شمع روشن کر دے، اس کے دل میں اپنی محبت ڈال دے۔ اس کا باپ جنگل کی طرف جا رہا تھا۔ جب وہ جنگل میں پہنچا تو وہاں پر اچانک خونخوار چیتا آ گیا اور وہ اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ چیتے کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ چیتا اسے کھا جائے گا۔ اس سے پہلے کہ وہاں سے بھاگتا اس چیتے نے اس پر حملہ کر دیا اور وہ آدمی زخمی ہو گیا، لیکن چیتے کو اس کو مارنے کا حکم نہیں تھا۔ اسی وقت وہ اللہ والے بزرگ وہاں پر آ گئے۔ انہوں نے اسے کہا کہ بس اب اسے اس کی سزا مل چکی ہے، اب تم چلے جاؤ۔ وہ چیتا وہاں سے جا چکا تھا اور وہ آدمی نشے میں چور بابا کو دیکھ رہا تھا کہ کون ہو تم اور یہاں پر کیا کر رہے ہو اور تمہارے کہنے سے یہ چیتا کیسے چلا گیا؟ انہوں نے کہا تو بچ گیا، پتہ ہے کس وجہ سے؟ تیری بیٹی کی وجہ سے، جسے تو ابھی مار پیٹ کر آیا ہے۔ تو جانتا ہے کہ تیری بیٹی مسلمان ہو چکی ہے۔ اس نے کہا کیا بکواس کر رہے ہو؟ بزرگ نے کہا میں کوئی بکواس نہیں کر رہا، اس بیٹی کی وجہ سے آج تم بچ گئے ہو۔ اگر آج تم یہ بات نہیں مانتے تو میں دوبارہ اسی چیتے کو بلا لیتا ہوں، وہ تمہارا کام تمام کر دے گا۔ بزرگ نے اس چیتے کو اشارہ کیا جو کچھ دیر پہلے جا چکا تھا، وہ دوبارہ آ گیا۔ وہ آدمی بچاؤ بچاؤ کی آوازیں لگا رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ میں نے مان لیا۔ تو اس نے بابا سے کہا کہ تم اپنی بیٹی پر ظلم کرو گے، اسے مارو گے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، میں وعدہ کرتا ہوں میں اس پر ظلم نہیں کروں گا، میں اس پر اب ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ اللہ والے نے کہا ہمارے دین میں بیٹیوں سے محبت کی جاتی ہے۔ اس نے کہا بابا میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، میں آئندہ ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گا اور اب میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ آخر میری بیٹی نے مسلمان ہونے کی دعا کی ہے، پھر اس نے کلمہ پڑھ لیا اور وہ بھی مسلمان ہو گیا۔ یہ واقعہ ہر اس انسان کے لیے ہے جو اپنی بیٹی کو بوجھ سمجھتے ہیں۔ اسلام میں بیٹیوں سے محبت کی جاتی ہے۔ بیٹیاں تو ہمارے آنگن کا حسین پھول ہیں، ان کو بہت پیار سے رکھیں اور کوئی تکلیف نہ دیں۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیو بر وقت ملتی رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔